साथ नाज़रीन, अभी थोड़ी देर पहले एक शानदार प्रोग्राम मुनक्किद किया गया जो खैबर पख्तूनख्वा हेल्थ केयर के हवाले से, इसका एक इनाग्रेशन भी किया गया इस तरह से, और आज बड़ी अच्छी तकरीब हुई और माशाल्लाह जिसमें खासी बड़ी तादाद, एक मैं समझता हूँ कि एक तारीख़ रकम की है कि आज बहुत से डॉक्टरों ने जो हेल्थ केयर के हवाले से यहाँ कुवैत में तकरीबन 2000 के करीब जो है वो, जिसमें मुख्तलिफ नर्सेज भी हैं और पैरामेडिकल स्टाफ। तो डॉक्टर जहाज़ेब साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, आज एक शानदार प्रोग्राम हुआ और हमारी तवक्कुआत से भी बहुत अच्छा हुआ कि इतनी लोगों को आपने, इतने SOPs को भी देखते हुए आपने एहतमाम किया माशाल्लाह। तो कैसा, मतलब इसकी प्लानिंग थी या क्या आपका कोई इरादा था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मीडिया के उन तमाम साथियों का खुसूसी तौर पर वो मीडिया का और पाक मीडिया का मैं तहे दिल से शुक्र अदा कर रहा हूँ कि वो इतनी शार्ट नोटिस पर आके हस्ब रिवायत साबिक हर प्रोग्राम को हमारा लीड कर रहे, कवरेज दे रहे, तो उसका तहे दिल से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। और इसके साथ साथ सारे जो यहाँ पे पार्टिसिपेंट थे, फ़र्दन तो नाम मैं नहीं ले सकता, और उनका भी बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान से आए हुए सर्जन हो, मेडिकल स्पेशलिस्ट हो या IT स्पेशलिस्ट हो या जो इमरजेंसी मेडिसिन स्पेशलिस्ट हो, इसके अलावा जो टेक्नीशियंस हैं, नर्सेस हैं, फार्मासिस्ट हैं, सब एक प्लेटफॉर्म पर यहाँ पे जमा है। चूँकि आपका जो क्वेश्चन था इसके अरेंजमेंट का, तो देखिए कोरोना की सूरत हाल माशाल्लाह कुवैत गवर्नमेंट को बहुत बड़ा क्रेडिट जा रहा है कि उनके मरबूत और कंसोलिडेटेड एफर्ट्स की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह कोरोना फॉर लास्ट 10 डेज़ बहुत हद तक कोई डेथ भी नहीं हो चुका है, जिस पर अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। कुवैत हुकूमत का हम इंतहाई ममनून और मशकूर है कि वो हम इनका इंतहाई अच्छा सिस्टम बनाया हुआ है। तो उसका अब अल्हम्दुलिल्लाह उसका हम ये फ़ायदा ले रहे हैं कि अब हमारी इंडोर्स प्रोग्राम वगैरह शुरू हो गए हैं और इंशाल्लाह ये प्रोग्राम और सिलसिला बढ़ता रहेगा। तो 2 साल का जो एक बहुत बड़ा मतलब एक इम्तिहान वाला और मुश्किल हालात थे वो ख़त्म हो रहे हैं। तो सबकी ख्वाहिश थी कि क्यों न हम इसी तरह कोई प्रोग्राम करते रहे। तो इसका आगाज़ आज से, जब से ये पाकिस्तानी डॉक्टर आना शुरू हुए, हमने इनफरादी तौर पर अपने घरों में, अपने छोटे छोटे देरों में उनकी इन्विटेशन की सूरत में तो किया था। इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान पख्तूनख्वा जो उससे ताल्लुक़ रखने वाले साथी हैं, उनको एक प्लेटफार्म पर इकट्ठा करने की हमने कोशिश की है, जिसको पख्तूनख्वा हेल्थ केयर प्रोफेशनल के नाम, कुवैत के नाम से हमने इसका एक व्हाट्सएप ग्रुप था। अब इसको इंशाल्लाह हमारे जो मेन कन्वीनर है, ऑर्गेनाइज़र है डॉक्टर इशफाक अफरीदी, वो ऐलान करेंगे और उसमें फिर हम आगे जाकर उसकी अफराद मकासद उसका वो करेंगे। तो उसके साथ साथ मैं यही करूँगा कि हमारी तो ख्वाहिश है कि जो ही SOPs ख़त्म हो जाए तो इंशाल्लाह बड़े हाल में हज़ारों लोगों की मौजूदगी में इंशाल्लाह पाकिस्तानी कम्युनिटी को एक अम्ब्रेला के तहत सबको इकट्ठा करेंगे। और इस वक्त हम चूँकि जगह की तंगी की वजह से और महदूद होने की वजह से वो प्रोग्राम नहीं कर सकते, इसलिए कम्युनिटी के उनका तमाम सरबराहान को प्रोफेसर से माजरत चाहता हूँ और ये वादे के साथ और दावे के साथ इंशाल्लाह काइंदा बेहतरीन प्रोग्राम होगा। जी सही बात है, बहुत शुक्रिया जी। जैसा कि नाज़रीन अभी डॉक्टर जहाज़ेब साहब ने बताया कि पख्तूनख्वा जो हेल्थ केयर के हवाले से एक तंजीम का आगाज़ किया गया है, और वैसे भी तो यहाँ काफ़ी तंजीमें हैं, डॉक्टर साहब ने जिक्र भी किया है। आने वाले दिनों में उनका प्रोग्राम यही है कि इंशाल्लाह एक जॉइंटली एक पाकिस्तानी कम्युनिटी को साथ लेके चलना है। इस वक्त हमारे दरमियान डॉक्टर इशफाक अफरीदी साहब मौजूद हैं, जो माशाल्लाह बहुत ज़्यादा बिज़ी हैं। इनको हमने देखा है कि चूँकि अलगाजी में हैं ये सब। डॉक्टर साहब, बहुत खुशी हुई कि आपने एक खैबर पख्तूनख्वा हेल्थ केयर प्रोफेशन के हवाले से, आप उसके फाउंडर भी हैं और प्रेसिडेंट भी हैं, तो ये आप क्या सोच लेके चले हैं कि आने वाले दिनों में आप क्या कुछ करना चाहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक़्त दिया अपनी कीमती टाइम में से निकाल के। मामूली ज़िंदगी काफ़ी मसरूफ़ है और उसके बावजूद लोगों ने यहाँ पे शिरकत की, उन सब का शुक्रिया। बेसिकली आइडिया ये था कि जब हम लोग कुवैत में आए तो हमें बड़े शुरू में डॉक्टर जहाज़ेब साहब ने हमें वेलकम किया।
پھر ایک اور فورم تھا ہمارے ڈاکٹرس کے، تمام ڈاکٹرس کے، سینئر ڈاکٹر کا SPDK کا فورم تھا، انہوں نے ہمیں ویلکم کیا، ان کے ساتھ بیٹھے. اس طرح مختلف جگہوں پہ جب ہو چکے پہلے بیچ تھا تو ایک ایکسائٹمنٹ تھی کہ پاکستانی لوگ آ رہے ہیں اور ان کو ویلکم کر رہے ہیں، تو ہمیں کافی زیادہ ایک ویلکم ملا. اس کے بعد جو بیچز آتے گئے، ایک تو کووڈ کی سچویشن تھی، لیکن وہ جو بیچز آ رہے تھے ان میں سے ڈاکٹرز، ٹیکنیشین سب کے ایک ہوتا کہ ہمیں پراپرلی ویلکم نہیں کیا جا رہا اور ہم ایک آئسولیٹڈ فارم میں ہیں. تو اسی طرح پہ ڈاکٹر جان زیب نے ایک مشن شروع کیا کہ انفرادی طور پہ لوگوں کو، کیونکہ کووڈ کی سچویشن میں ایک بڑی گیدرنگ ہو نہیں سکتی تھی، انہوں نے اپنے گھر پہ انفرادی طور پہ ڈاکٹرز کو، مختلف گروپس کو، چھوٹے جتنے وہ مینیج کر سکتے تھے، انوائٹ کرنا شروع کر دیا. اسی طرح میں نے بھی اپنے جو پرسنل جو ہمارے ڈاکٹر جو جاننے والے تھے ان کو ویلکم کرنا شروع کر دیا. لیکن اسی اسنا میں اور ڈاکٹر جان زیب بیٹھ گئے اور ہم نے سوچا کہ کیوں نہ ہم ان جو ہمارے ایک بڑی تعداد، چونکہ پاکستانی کمیونٹی کی تعداد بہت تیزی سے بڑھ رہی ہے اور بڑے کم عرصے میں یہ تقریباً 2000 کو ٹچ کرنے لگے ہیں، تو ہم لوگوں نے ایک یہ پلان بنا کہ کیوں نہ ان کو ایک پلیٹ فارم کے تحت جمع کر دیا جائے. تو ایک بہت بڑی، چونکہ اس میں پھر ڈفرینٹ ریجن سے بھی لوگوں کا تعلق ہے، تو جو ہمیں سب سے پہلے کیونکہ ایک ایزی جو ہم نے سمجھا کہ ایک ہم لوگ اپنے KP کے حوالے سے ایک KP ہیلتھ کیئر فورم کے نام سے ایک تنظیم بنائیں. شروع میں ہم نے اس کے ایک سوشل میڈیا پہ گروپ بنایا، اس میں لوگوں کو انوالو کرنا شروع کر دیا، لوگوں کو وزٹ کرنا شروع کر دیا، اور لوگوں کی پازیٹیو فیڈ بیک اور ان کی سپورٹ سے ہمیں اور موٹیویشن ملی کہ ہم یہ گروپ کو مزید آگے بڑھائیں. تو پھر انشاءاللہ الحمدللہ پھر وہ جو سوشل میڈیا کا گروپ تھا اس نے فزیکل گروپ کی شکل اختیار کر لی، اور اسی اسنا میں چونکہ ایک پختون کلچر ڈے آیا تو ہم نے اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم نے کہا کیوں نہ ان لوگوں کو گیدرنگ کر دیا جائے. تو آج چونکہ ایک بڑی خوبصورت گیدرنگ آپ لوگوں نے دیکھی، وہ گیدرنگ ہوگی، اور اسی پلان پہ اسی موقع کا ہم ایک اس پہ ہم KP ہیلتھ فورم پیت کا باقاعدہ اعلان کرتے ہیں. ایک فورم وجود میں آ گئی ہے اور یہ فزیکل فارم میں تبدیل ہو چکی ہے، اور انشاءاللہ اس کے فیوچر میں بھی ہمارے کافی بڑے پلانز ہیں. اس کو مزید ہم بڑھائیں گے، اس گروپ کی تعداد بڑھائیں گے. ہمارا تو کوشش یہ ہے کہ اس KP کو کنورٹ کر کے PK میں اور پورے پاکستان کی ایک کمیونٹی بن جائے، ساری میڈیکل، جس میں ڈاکٹرز، ٹیکنیشین، نرسز، تمام ہیلتھ سے ریلیٹڈ جو پیرامیڈیکل اسٹاف ہے اس میں کوئی تفریق نہ ہو، وہ سب ایک پلیٹ فارم کے اندر ہو، ان کے جو ہے سوشل، ان کے روابط آپس میں ہو، ایک دوسرے کے ٹائم پہ جو ہے اس میں کام آ سکے، ان کی ہیلپ کر سکے، کوئی بھی جو ان کی پروفیشنل پرابلمس ہو یا پرسنل بھی پرابلمس ہو. اس طرح ہمارے پلان میں یہ ہے کہ ہم ویلفیئر کی طرف بھی اس کا پروسیڈ کریں گے. ویلفیئر کے جی وہ ویلفیئر جو ہے ان دا کویت اور دا کویت پاکستان میں بھی جہاں پہ جب ضرورت ہوئی اس پہ ہم ہیلپ کریں گے. اسی طرح یہاں پہ بلڈ ڈونیشن، جتنے بھی فری میڈیکل کیمپس، اور اس مطلب یہ فورم کو ہمارا پلان جو ہے وہ کافی اس کو وسیع کرنے کا ہے، لیکن اسٹیپ بائی اسٹیپ انشاءاللہ ہم اس کو مزید آگے بڑھیں گے. بالکل انشاءاللہ. ڈاکٹر صاحب ابھی انہوں نے ذکر بھی کیا، یقینی طور پر آپ سینئر ہیں، آپ کی سپورٹ بھی ہے، اور مجھے یقین ہے کہ جہاں آپ قدم اٹھاتے ہیں، اور خاص طور پر ہمارے ڈاکٹر اشفاق صاحب جو افریدی صاحب جو ہیں ماشاءاللہ، وہ بھی ان کے اندر ویژن ہے. تو کیا سمجھتے ہیں کہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں کویت کے لیے ایک اچھا شگون ہے نا؟ دیکھیے نا، بات تو دراصل ہے کہ آج کا جو پرٹیکولر وہ تھا نا، یہ پختون کے ثقافتی جو پختون کلچر کا جو دن تھا، پختون کلچر ڈے کے، اس کے مناسبت سے ہم نے یہ دیکھا اس ایونٹ کو ہم پختون کو ایک امبریلا کے تحت لیا ہے، جس میں پختون ڈریسز، اس میں پختون کلچر کے حساب سے ایون کھانے کا اندازہ آپ نے دیکھ لیا کہ کس طرح ایک مسلمان کی حیثیت سے، پختون کی حیثیت سے ہم کھانا کھاتے ہیں. اس کے بعد جو آپ نے دوسرا انٹرٹینمنٹ پروگرام دیکھا، اور آنے والا جو ہمارا ایونٹ ہے جس میں پختون کے جو کلچر وہ ہے، میوزک ہے، پرفارمنس ہے، وہ بھی آنے والے اس ایونٹ کا حصہ ہے. میری بات تو یہ ہے کہ بینگ SPDK سوسائٹی آف پاکستان ڈاکٹر ایگزیکٹو ممبر، ہماری تو یہ ہے کہ جو بھی پاکستانی کمیونٹی آتی ہے، جو بھی وہ ایک کوہیرنٹ کمیونٹی کے لیے اچھا اقدام کرتے ہیں، تو وہ انڈر دی امبریلا ان کی سپورٹ، ڈاکٹر شجاع الدین کی سپورٹ، ڈاکٹر گل کی سپورٹ، ان کی نیک خواہشاتوں کی، اور سوسائٹی جو ایگزیکٹو ممبر ہے ان کے تحت یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو اس وجہ چونکہ سب کو ایک جگہ پہ اکٹھا کرنا مشکل ہے، اور ڈاکٹر شجاع ابھی پاکستان جا رہے ہیں کل یا رات کو، تو اس لیے انہیں معذرت تھی، ورنہ اس کی بہت خواہش تھی، اور ڈاکٹر گل یہاں پہ موجود نہیں تھا، وہ بھی وہاں پہ موجود ہوتے. تو یہ جو جیسا ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ ہم نے چھوٹے سے آغاز کر دیا، جس میں 400-500 لوگ ہیں یہاں خصوصیات سے تعلق رکھنے والے ڈاکٹر، ٹیکنیشینز اور دوسرے لوگ ہیں، اور اس کو ہم بڑھاتے ہوئے انشاءاللہ سارے پاکستان کو، اور جس سے انہوں نے یہ کر دیا کہ خیبر پختونخوا PK کے بجائے شاید
KP के बजाय PK कर दे पाकिस्तान। वाह और वाह, उसको उनके माशाल्लाह, माशाल्लाह। के प्रोफेशनल के नाम से इसको हम मजीद कर दें, मगर अपनी तजुर्बे की बुनियाद पर, लोगों की फीडबैक की बुनियाद पर, क्योंकि जिस तरह उन्होंने बताया कि हमारे बहुत बड़े एम्बिशियस जो विजन है कि देखिए फ्री मेडिकल कैंप्स जो चलते रहे, SPD के 3 फ्री मेडिकल कैंप करते हैं, यहाँ पे ब्लड बैंक के डोनेशन हर साल बहुत से हमारे साथी कर रहे हैं, हम भी उनमें बराबर के शरीक हो गए, मगर उसके साथ हमारा विजन होगा कि यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे कमाने वाले लोग हैं, अच्छी जॉब पर है, तो हम एक अच्छी लमसम मनी के तौर पर कंट्रीब्यूट करके पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में जहाँ पे गरीब लोग रहते हैं, जहाँ पे ये लेस अपॉर्चुनेट लोग रहते हैं, उनको हम ये फैसिलिटेट करें, उनके लिए वहाँ पे मेडिकल कैंप बनाए, क्लिनिक्स बनाए, हॉस्पिटल बनाए, मुख्तलिफ किस्म के प्रोडक्ट्स, ताकि ये जो सदक़े का एक सिलसिला हमारा जारी है, लोगों का जारी है, और इसके साथ साथ गवर्नमेंट को हम एक गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो भी हो उसको हम फीडबैक करें, उसको एडवाइस भी करें, उससे हम मुतालिबात भी करें, सारी कौम के लिए जो उनकी ज़रूरत है सेहत के मुनासिबत से, उनकी जो दूसरी ज़रूरत है उनसे हम पूरे करेंगे। तो हमारा इंशाअल्लाह विज़न ये आगाज़ है और इसका अंजाम हमारी कौम के लिए एक बहुत बड़ी भलाई, खैर, सदक़े और उसके लिए इंशाअल्लाह एक सही बात है। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। नाज़रीन, आगाज़ बहुत अच्छा हुआ है और कहते हैं जब आगाज़ अच्छा हो तो अंजाम भी बहुत अच्छा होगा। हमें यकीन है कि इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में ये जो अभी इन्होंने आगाज़ किया है वो बहुत कुवैत के लिए, पाकिस्तानियों के लिए बेहतर साबित होगा। खुदा।